नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़ीद सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम के रौनक को दुबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब। तो आइए खुश आमदीद कहते हैं, इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुश आमदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन, मौज़ूए गुफ्तगू हमारा आज का जो है वो है इस्लाम अच्छे अखलाक की वजह से फैला है। अखलाक के मौजू पर बारहा गुफ्तगू होती रही है और इंशाअल्लाह होती रहेगी, क्योंकि ईमान का एक बहुत बड़ा हिस्सा अखलाक भी है। ईमान की तकमील ही अच्छे अखलाक की वजह से होती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि मैं तुम में बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक, यानी मैं मकारिम अखलाक की तकमील के लिए भेजा गया हूँ। तो सुन्नत रसूल भी है और हमारे ईमान का हिस्सा भी है, ज़िंदगी का या इंसानियत का तकाज़ा भी है। एक छोटा सा वाक़या बयान करते हैं कि मुसलमान ताजर न सिर्फ ये कि रोम की जानिब जाया करते थे, ईरान की जानिब जाते थे, बल्कि वो कभी चीन की जानिब भी जाते थे सामान तिजारत लेकर। इसी तरह मुख्तलिफ़ जज़ायर का रुख भी किया करते थे, जिनमें इंडोनेशिया भी था। तो कुछ सहाबा और कुछ ताबईन अपना सामान तिजारत लेकर इंडोनेशिया जाते हैं और उनका मामूल ये था कि वहाँ के बादशाह के पास जाते थे और अपने आने की गर्ज़ व गायत बयान किया करते थे कि हम फ़लाँ जगह से आए हैं और आपके यहाँ हम अपना सामान तिजारत फ़रोख्त करना चाहते हैं। तो ये जो ताजर वहाँ पहुँचे, इस बार भी उन्होंने यही किया कि बादशाह के पास गए और आने की वजह बताई और कहा कि हम अपना सामान तिजारत यहाँ फ़रोख्त करने के लिए आए हैं। बादशाह ने कहा कि मैं आपको अच्छी तरह जानता हूँ, आप इससे पहले भी आ चुके हैं, लेकिन इस बार मेरा मशवरा ये है कि इस इलाके में चूँकि कहत पड़ा है, लिहाजा मुझे ये ख़दशा है कि आपके सामान की सही कीमत यहाँ नहीं मिल पाएगी। इसलिए मेरा मशवरा ये है कि आप यहाँ से कुछ दूर कुछ और जज़ायर हैं, कुछ और जज़ीरे हैं, जहाँ जाकर आप अपना सामान तिजारत फ़रोख्त कर सकते हैं। तो वो जो ताजरों का ग्रुप था, उन्होंने कहा ठीक है, हम आपस में मशवरा करके फिर आपको बताते हैं। वो गए, आपस में बैठकर बातें करने लगे। तो एक शख्स ने कहा, एक ताजर ने कहा कि मुझे ये लगता है कि मेरे सामान तिजारत की या मेरे माल का जो नफ़ा है वो मुझे यहाँ कई गुना ज़्यादा मिलेगा, लिहाजा मैंने ये फ़ैसला किया है कि मैं अपना सामान जो कि तकरीबन 30 ऊँटों पर लदा हुआ है यहीं फ़रोख्त कर दूँगा। तो जो बकिया ताजर वहाँ बैठे हुए थे, उन्होंने कहा ये आप क्या कह रहे हैं? आपने बादशाह की बात भी सुनी कि यहाँ कैद पड़ा है, लोगों के पास यहाँ सामान ख़रीदने के लिए असल कीमत तो क्या उसका निस्फ भी नहीं है। तो उन्होंने कहा कि वो शख्स जो अपना सामान तिजारत वहाँ फ़रोख्त करना चाहते थे, उन्होंने कहा कि एक है ना ताजर, एक ख़रीदार है जिसको जो मेरे माल का कई गुना ज़्यादा नफ़ा देगा। तो उन्होंने कहा कि कौन है वो? उन्होंने कहा वो अल्लाह है। तो मैंने अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द किया और मैं अपना तमाम सामान यहीं फ़रोख्त करना चाहूँगा। बाकी ताजरों ने कहा कि वाकई इससे ज़्यादा नफ़ा हमें और कहीं नहीं मिलेगा, हम भी आपके साथ हैं। वो सब के सब बादशाह के पास गए और उन्होंने कहा कि हमारा आपस में मशवरा ये हुआ है कि हम अपना सारा सामान यहाँ के उन लोगों को दे दें अल्लाह की राह में जिनके पास इसे ख़रीदने की इस्तिताअत नहीं है या वो भूखों मर रहे हैं। बादशाह ये सुनकर एक लम्हे को सकते में आ गया। उसने कहा कि ज़रा ठहरिए। गया, जाकर गुस्ल किया, शाही लिबास उतार दिया और एक आम और सादे लिबास में उनके पास आया और कहा कि आपका जो मामला है वो आप करें, लेकिन उससे पहले मुझे कलमा पढ़ा दें। इस्लाम कबूल कर लिया। फिर उसके बाद वो अपने महल की फसील के पास गया और उसके इस्लाम कबूल करने की खुशी में जो ताजिर वहाँ मौजूद थे, उन्होंने ज़ोर से नारे तकबीर बुलंद की। नारे तकबीर सुनने की बात वहाँ के जो लोग थे वो भागे भागे लपक कर बाहर आए कि ये आवाज़, ये शोर कैसी। बादशाह इस दौरान फसील के पास पहुँच चुका था। उसने कहा कि तुम्हारा दीन जो भी है तुम उस पर कायम रहो, लेकिन मेरा जो दीन है वो आज से इस्लाम है और ये सारा वाक़या है, मेरी नज़रों ने ऐसे शरीफ लोग अब तक नहीं देखे हैं। ये सुनना था कि वहाँ के तमाम लोग इस्लाम उन्होंने कबूल कर लिया, दायरे इस्लाम में दाखिल हो गए। ना कोई तबलीग हुई, ना कोई वहाँ पैरोकार या हादी भेजे गए, लेकिन मुसलमानों ने अपने अखलाक और अपने किरदार की वजह से किस तरह चश्मे ज़दन में एक पूरे जजीरे को दायरे इस्लाम में दाखिल कर लिया, ये अखलाक का एक अदना सा मामूली सा वाक़या था, जिसकी नज़ीर हम देखते हैं कि शाज़ व नादिर ही मिलती है। और इस्लामी तारीख़ में ऐसे कई वाक़यात मौजूद हैं, लेकिन आज के दौर में शायद हम ये नसीहत या हम ये मिसाल भूल गए हैं। मौलाना साहब, हम ये देखते हैं कि आज हाल ये है कि अगर सामान इस तरह का बाज़ार में कुछ कम पड़ जाता है, माल तिजारत या किसी जिन्स की कमी हो जाती है, तो लोग ब्लैक मार्केटिंग करते हैं, होर्डिंग कर लेते हैं, सामान को का ज़ख़ीरा कर लेते हैं कि सामान की जब कीमत बढ़ेगी तो हम कई गुना
منافع میں سے فروخت کریں گے. تو کہاں اسلاف کا ہمارے اخلاق تھا, کہاں ہمارے آج کے اخلاق ہیں؟ پھر ہم کیسے ہی کہہ سکتے ہیں کہ ہم امت محمدی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یا ہم رسول اللہ کے پیروکار ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حامدا و مصلیا اما بعد. ناظرین کرام، ایک الزام رہا ہے اور بڑے شد و مد کے ساتھ میں اس الزام کو اٹھایا گیا ہے، کہا بھی گیا ہے کہ مذہب اسلام اور دین اسلام یہ ہتھیار اور تلوار کے زور پر پھیلا ہے. حالانکہ حقیقت اور تاریخ کے مطالعے کے بعد یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اس میں نبی علیہ السلام، صحابہ کرام، تابعین، تابعین اور ہمارے جو اسلاف کے اخلاق کریمانہ تھے اور ان کا جو حلم تھا، ان کی جو بردباری تھی، اس سے مذہب اسلام کو تقویت ملی ہے اور فروغ ملا ہے. شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی مشہور و معروف آدمی ہیں اور جنہوں نے بالاکوٹ کی آزادی میں حصہ لیا ہے اور بڑی پامردی کے ساتھ میں، جوانمردی کے ساتھ میں اس میں شرکت فرمائی ہے. اور آج شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی جو مزار اور جو قبر ہے وہ بالاکوٹ کی پہاڑیوں کے اندر موجود ہے. آپ کی اسی دہلی جامع مسجد کے اندر ہی وہ خطاب فرما رہے تھے، اور خطاب کے دوران میں کسی شخص نے ان کے خطاب کو متاثر کرنے کے لیے، ان کو متاثر کرنے کے لیے، ان کو جذبس کرنے کے لیے ایک بڑا عجیب و غریب طریقے سے الزام لگایا کہ تم حرامی ہو، تمہارا جو سلسلہ نسب ہے وہ مقطوع ہے، ختم ہے، اس کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں ہے. غصے میں نہیں آئے، جذبات میں نہیں آئے، بلکہ جو ان کا ایک نیچر تھا، جو اخلاق تھا، اس اخلاق کریمانہ کو بروئے کار لاتے ہوئے بڑے حلم سے اور بڑی بردباری سے کہا کہ جناب علی، ابھی بھی ہمارے والدین کی جو نکاح کے جو متولی تھے اور جو ان نکاح کے گواہان تھے، آج بھی وہ گواہان موجود ہیں. اگر آپ کو یقین نہ آئے تو آپ رکیں اور میں چل کر کے آپ کو ان لوگوں سے ملاقات کرا دوں، ملا دوں جو لوگ ہمارے والدین کے نکاح کے گواہ بنے ہوئے تھے. بڑے گھرانے کے آدمی تھے، سادات میں سے تھے، بڑے لوگوں میں سے، تو کچھ بھی کر سکتے تھے. وہ مجمع بھی کچھ کر سکتا تھا، زد و کوب کر سکتا تھا، لیکن نہیں، انہوں نے اپنے اس رویے سے اور اپنے اخلاق سے اس بات کو ثابت کیا کہ اگر آپ کے پاس میں حلم ہے، بردباری ہے، تواضع ہے، اخلاق کریمانہ ہے، تو آپ بہت سارے لوگوں کے دلوں کو جیت سکتے ہیں اور آپ لوگوں پر حکمرانی کر سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی آدمی چاہے کہ ڈنڈے کے زور پہ، لاٹھی کے زور پہ، تیر و تلوار کے زور پر اور اپنی انانیت کے زور پر کوئی بات کو منوانا چاہے تو منوا نہیں سکتا ہے. اس لیے چاہے وہ گھریلو مسئلہ ہو، آپ کے خاندان کا مسئلہ ہو، باپ بیٹے کا مسئلہ ہو، بیٹی ماں کا مسئلہ ہو، شادی بیاہ کا مسئلہ ہو، ان تمام باتوں میں جذبات کو نہیں بلکہ اخلاق کو، اپنی بردباری کو اور اپنے وضعداری کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہیے تاکہ لوگ آپ سے متاثر ہوں اور حسن صورت چند روزہ، حسن سیرت مستقل، اس سے خوش ہوتی ہیں آنکھیں، اس سے خوش ہوتا ہے دل. تو لوگوں کو جو آپ سے توقع اور امید ہے وہ اخلاق کریمانہ کی امید ہے. کوئی بھی جاہل سے جاہل آدمی، ان پڑھ سے ان پڑھ آدمی، اور آپ کا جو کوئی حریفی اور مد مقابلی کیوں نہ ہو، اگر آپ اس کے سامنے اخلاق کریمانہ پیش کریں گے تو کہیں نہ کہیں متاثر ہو کر کے آپ کے دام فریب، آپ کے دام تصویر میں آ سکتا ہے. بالکل صاحب. حضرت احنف بن قیس، تحمل اور بردباری ان کی بہت مشہور تھی. سفر میں تھے، ایک شخص ساتھ آ گیا راستے میں ان کے، اور وہ لگاتار انہیں برا بھلا کہنے لگا. خاموشی سے سنتے رہے، کچھ نہ کہا. جب اپنے علاقے کے حدود میں داخل ہو گئے تو کہا کہ میں یہاں ٹھہر جاتا ہوں، جو کہنا ہے مجھے برا بھلا یہیں پر کہہ لو، آگے میرا قبیلہ ہے، وہ جب تمہیں اس طرح کی باتیں کہتے سنے گا تو برداشت نہیں کرے گا، پٹ جاؤ گے. جب اس شخص نے یہ باتیں سنی، ان کا تحمل دیکھا، ان کی بردباری دیکھی، تو وہیں وہ معافی کا طلبگار ہوا اور اس کے بعد وہ دار اسلام میں داخل ہو گیا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام واقعی تلوار کے زور پہ نہیں پھیلا ہے، اسلام اچھے اخلاق کی وجہ سے پھیلا ہے. آپ کو حضرت ابو حنیفہ کا واقعہ یاد ہوگا، پڑوس میں ایک موچی ہے، روز شراب پی کر آتا تھا، خوب ہنگامہ کرتا تھا، رات بھر ادھر امام ابو حنیفہ کی عبادت ہو رہی ہے اور ادھر وہ شراب پی کر ہنگامہ کر رہا ہے، الٹی سیدھی باتیں کہہ رہا ہے. ایک دن دیکھا کہ بڑی خاموشی چھائی ہوئی ہے. انہوں نے سوچا کہ کیا بات ہے، آج یہ میرا پڑوسی جو ہے یہ بڑا خاموش بیٹھا ہے، چپکا بیٹھا ہوا ہے. گئے اس کے گھر،
پوچھا کیا بات ہے, کہاں ہے وہ؟ اس کی بیوی نے کہا کہ کچھ لوگوں نے اس کی شکایت کر دی, آئے تھے کوتوال کے سپاہی اور وہ اسے پکڑ کر لے گئے, وہ قید خانے میں پڑا ہے. حضرت امام ابو حنیفہ خود گئے وہاں اور اس کی ضمانت کروا کر اسے لے کر آئے. تو وہ شخص آپ کے اخلاق سے اتنا متاثر ہوا کہ نہ صرف یہ کہ زار و قطار رونے لگا, بلکہ شراب نوشی سے بھی توبہ کر لی اور اسلام بھی قبول کر لیا. تو یہ تھے وہ طور طریقے, یہ تھے وہ معاملات, یہ تھے وہ رویے, یہ تھا وہ سلوک, یہ وہ تھا وہ برتاؤ جو لوگوں کے دلوں کی دنیا بدل دیا کرتا تھا. جی. آج ہمارے جو اخلاق ہیں یہ کاغذ کے پھول ہیں, اور کاغذ کے پھول سے خوشبو نہیں آتی مولانا صاحب. ان کاغذ کے پھولوں کی جگہ اگر ہم اپنے آپ کو حقیقی پھول بنانا چاہیں جس میں خوشبو بھی ہے اور رنگ روپ بھی ہے, تو ہم اپنے آپ کو کس طرح کے اخلاق سے مزین کریں؟ دیکھیے, آپ جس بھی معاملات میں ہیں, آپ کا جو بھی پیشہ ہے, اپنے اس پیشے میں آپ لوگوں کے ساتھ میں انصاف سے کام لیں. اور چاہے وہ سبزی فروش ہو, غلہ فروش ہو, ایک تاجر ہو, ایک کہیں ملازمت کرنے والا ہو, جہاں بھی جائے, جس فیلڈ میں بھی جائے, اور جو بھی اس کے معاملات ہیں, لوگوں کے ساتھ میں برتاؤ ہے, وہ اپنے برتاؤ کو اور لوگوں کے سامنے اپنی باتوں کو صحیح طریقے سے رکھے. جیسے بھی آپ نے جو واقعہ کوٹ کیا ہوا تھا کہ ان تابعین نے اور صحابہ کرام کی جماعت نے جو ایک اخلاق کریمانہ اور اخلاق کی جو اعلیٰ کوالٹی ہو سکتی تھی, اس اعلیٰ کوالٹی کو اس وقت کے بادشاہ کے سامنے پیش کیا تھا. چاہتے تو وہ آگے دوسرے ملکوں میں جا کر کے اپنے مال کو زیادہ قیمتوں میں فروخت کر سکتے تھے, یا اس ملک میں بغیر پرمیشن کے بھی لوگوں کو زیادہ قیمتوں میں فروخت کر سکتے تھے, اس لیے کہ مجبوری تھی لوگوں کے پاس میں, غلہ ان کے پاس میں نہیں تھا, تو زیادہ پیسے لے کر کے اس کو فروخت کر سکتے تھے. لیکن ان کو نبی علیہ السلام کی تعلیمات یاد ہیں, آپ کے اخلاق کریمانہ یاد ہیں, اور آپ کو فرمودات یاد ہیں جس پر نبی علیہ السلام نے نکیر لگائی ہے اور اس پر بین لگایا ہے, روک لگایا ہے. حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے, ابو داؤد شریف کے اندر موجود ہے, من احتکر حکرۃ علی المسلمین, کہ جو آدمی غلے کو روکے باوجود کہ منڈی میں اس کی ضرورت ہے, اور اس لیے روک رہا ہے کہ تاکہ میں اس غلے کو مارکیٹ میں اس وقت لے کر کے آؤں گا جب منڈی کے اندر اس کی قیمت زیادہ ہو جائے گی. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اس کے تعلق سے کہ وہ آدمی گنہگار ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی روایت فرماتے ہیں کہ جو آدمی ایسے وقت میں اپنے سامان کو منڈی کے اندر پیش نہیں کرتا ہے اور لوگوں کی ضرورتوں کے اوپر اپنے سامان کو بیچتا نہیں ہے, اور سوچتا ہے کہ جب مال یہ منڈی کے اندر مہنگے قیمتوں میں بکے گا تب میں اس کو بیچوں گا, اس کے بارے میں فرمایا اللہ کے رسول نے کہ اگر کوئی آدمی اس طرح سے حرکت کرتا ہے اور مال کو روک کے رکھتا ہے تو اللہ رب العزت اس پر کوڑ اور افلاس کی بیماری اس پر مسلط فرمائیں گے. یہ ایک بہت ہی سخت ترین عذاب ہے کوڑ کا اور ایسے ہی مفلسی کا. وہ آدمی تو سوچ رہا ہے کہ میں اس کو زیادہ قیمتوں میں بیچ کر کے زیادہ پیسے لے لوں گا اور حاصل کر لوں گا, حالانکہ اس چیز میں برکت ڈالنے والی اللہ کی ذات ہے. آج اگر آپ نے بیوقوف بنا کر کے لوگوں کو زیادہ پیسے حاصل کر لیا ہے تو کل کو اسی مال کو اللہ رب العزت سڑا بھی سکتا ہے, اس مال کو ہلاک بھی کر سکتا ہے, اس مال کو دریا برد بھی کر سکتا ہے. بہت ساری آفتیں اور بلائیں اس مال کے اوپر آ سکتی ہیں اور آپ کا مال تلف ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ پر بیماریاں بھی لا سکتا ہے, جیسے کوئی جزام کا ایک مرض ہے, کوڑ کا ایک مرض ہے, خطرناک و موذی مرض ہے. تو اللہ کے رسول نے ایسے لوگوں کے لیے گویا کہ بد دعا فرمائی ہے کہ ایسے لوگ مفلس ہوں گے اور ایسے لوگوں پر کوڑ کی بیماری مسلط کی جائے گی جو لوگ مہنگائی کے لیے اپنے مال کو روک رکھتے ہیں اور اسٹور کر لیتے ہیں, اور اس بات کا ارادہ رکھتے ہیں کہ جب مال مہنگا بکے گا مارکیٹ میں اس وقت ہم منڈی کے اندر اس کو لے کر کے آئیں گے. بالکل صاحب, یہ تو سامان تجارت کی بات ہوئی. اگر ہم روزانہ کے روزمرہ کے معاملات کی بات کریں, ایک عالم دین اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ کسی کام سے ان کا جاپان کا دورہ تھا, ایک مقام پر ان کی تقریر تھی, انہیں وہاں جانا تھا. جی. انہوں نے ایک ٹیکسی کرائے پر لی. اب جاپان میں آپ جانتے ہیں کہ عزت اور احترام دینے کا ان کا کیا انداز ہے. وہ ٹیکسی ڈرائیور باہر نکلا, احتراماً نصف وہ جھکا, اس نے جو انداز ہے ان کا خیر مقدم کرنے کا, گاڑی کا دروازہ کھولا, انہیں اندر بٹھایا, آگے بیٹھ کر گاڑی ڈرائیو کرنا شروع کر دیا, چل پڑے اپنی منزل کی طرف. اچانک انہوں نے یہ دیکھا کہ اس نے ایک جگہ پہنچ کر میٹر بند کر دیا. جی. اب یہ بہت حیران ہوئے کہ کیا بات ہے, انہوں نے راستے میں یہ میٹر بند کیوں کر دیا. تھوڑا دور جانے کے بعد میٹر پھر آن کر دیا.
اب جب یہ اپنے منزل مقصود پر پہنچے اور اس کو پیمنٹ کی تو انہوں نے کہا کہ ایک جگہ میں نے دیکھا کہ تم نے اپنا میٹر بند کر دیا تھا گاڑی کا، کیا وجہ تھی، کیا بات تھی؟ اس نے کہا کہ ہوا یہ تھا کہ میں راستہ بھول کر 1-2 کلومیٹر آگے بڑھ گیا، اور آپ کی منزل کی طرف جانے کے لیے مجھے جو 1-2 کلومیٹر زیادہ چلنا پڑا، میں نہیں چاہتا تھا کہ میں اس کا ناجائز پیسہ لوں، اس لیے میں نے وہ میٹر بند کر دیا کیونکہ وہ میری غلطی کی وجہ سے ہوا تھا، اور جب میں اس روٹ پر آ گیا جو آپ کے منزل کی طرف جاتی تھی تو میں نے میٹر پھر آن کر دیا۔ تو عالم دین یہ کہتے ہیں کہ میں نے اسلام کو ان جگہوں پر پایا جہاں کے رہنے والے لوگ مسلمان نہیں ہیں۔ تو یہ اسلام کے طور طریقے جو شعائر ہیں، اخلاق ہیں، عادات ہیں، یہ ان لوگوں نے اپنا لیے جو مسلمان نہیں ہیں، ہم نے بلائے کیوں مولانا صاحب؟ کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھول گیا، کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھول گیا۔ آج ہمارا المیہ یہی ہے، ہم صرف کتابوں کو پڑھتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا رسول مانتے ہیں، صحابہ کرام کو اپنا مقتدی اور پیشوا مانتے ہیں، لیکن ان کی جو تعلیمات ہیں، ان کی جو اخلاقیات ہیں، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سیرت ہے، پڑھ تو لیتے ہیں، بیان تو کر دیتے ہیں، لیکن عملی طور سے اپنی زندگی میں اس کو ڈھالنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ آپ یوں کہہ لیجئے دوسری زبان میں، ہم نام کے مسلمان ہیں، کام کے مسلمان نہیں ہیں۔ اگر واقعی ہم کام کے مسلمان ہوتے تو لوگ ہمارے احترام کرتے، ہماری عزت کرتے، ہماری تقلید کرتے، ہماری اتباع کرتے، اور واقعی ہمارے زبان سے بھی، ہمارے ہاتھ سے بھی اور ہمارے پیر سے بھی اسلامیت اور ایمانیت کا ظہور ہوتا۔ اور اللہ کے رسول نے جو فرمایا ہے کہ من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، کہ اسلام تو اس بات کا درس دیتا سکھاتا ہے کہ آپ کی زبان سے بھی اور آپ کے ہاتھ سے بھی اور آپ کے پیر سے بھی لوگ مامون رہیں اور ان کو اطمینان رہے۔ تو اسلام تو یہ سکھاتا ہے، لیکن آج ہم لوگ نام کے مسلمان رہ گئے ہیں، کام کے مسلمان نہیں ہیں۔ جو اخلاق نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہونے چاہیے تھے، اللہ کے رسول نے بہت ہی زیادہ اخلاقیات پہ زور دیا، نماز پہ زور دیا ہے، زکوٰۃ پہ زور دیا ہے، حج پہ بھی زور دیا ہے، لیکن اخلاقیات پر بہت ہی زیادہ زور دیا ہے۔ اللہ کے رسول نے یہاں تک ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اپنے اخلاق کو اچھا بنا لے، عمدہ بنا لے، میں اس کو جنت کے اعلیٰ مقام میں گھر دلانے کی ذمہ داری لیتا ہوں۔ یہ اتنی عمدہ چیز ہے، تو اس لیے آج ضرورت ہے ہم تمام لوگوں کو، چاہے وہ چھوٹے ہوں، چاہے بڑے ہوں، چاہے وہ اولاد کی شکل میں ہوں، چاہے ماں باپ کی شکل میں ہوں، اپنے اندر حلم اور بردباری پیدا کریں، اپنے اندر قوت برداشت کو جگہ دیں، اور ایسے ہی اپنے اخلاق کو اچھا بنا لیں۔ چاہے آپ اپنے گھر کے اندر ہوں تب بھی آپ کا اخلاق اچھا ہونا چاہیے، آپ مارکیٹ میں ہیں، سبزی منڈی میں، تب بھی آپ اخلاق اچھا ہونا چاہیے، اپنوں میں ہیں تب بھی اچھا اخلاق ہونا چاہیے، غیروں میں ہوں تب بھی آپ کے اخلاق اچھا ہونا چاہیے۔ اس سے آپ لوگوں کو متاثر کریں گے اور لوگ آپ پر فریفتہ ہوں گے۔ بالکل مولانا صاحب، 2 کالرز ہیں، پہلے کاشف آپ سے مخاطب ہیں، فرمائیے بھائی سوال کیا ہے؟ ہلو جی بھائی فرمائیے۔ یہ کہہ رہے ہیں ہمارے 3 سوال تھے تو مولانا صاحب سے ہمارے۔ جی بتائیے، پہلا سوال کیا ہے؟ پہلا سوال یہ ہے میڈم، تو ہماری دکان ہے جو ہم پڑھانا چاہ رہے ہیں، مطلب نئی پکی دکان کرنا چاہتے ہیں، تو میڈم پڑھ ہی نہیں پا رہے ہیں، بہت پریشان ہے اس سمے ہم میڈم، بہت۔ اللہ آپ کی پریشانی دکان نہیں کر پا رہے ہیں، کر لی ہے آپ نے دکان میڈم دکان کر لیجیے، دکان تو ہے گی میری، پر چھوٹی دکان ہے، میں سوچ رہا ہوں بڑا کام کرنا ہے، پر لیکن کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں میڈم۔ ٹھیک ہے، دوسرا سوال؟ دوسرا سوال یہ ہے، ہمارے پاپا کو آئیڈی ڈسیز ہے، مطلب اس کے لیے دعا کیجیے، پاپا کو بیماری ہے، آپریشن بتائے ہیں، تو 1-2 اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے۔ تیسرا سوال؟ تیسرا سوال یہ ہے، ہمارے بھائی کو روزی ملتی ہے، 2-3 مہینے ملتی ہے کہیں، پھر اس کے بعد پھر رک جاتی ہے روزی، پھر بیٹھ جاتے ہیں گھر پر، روزی لگاتار نہیں ملے، کہیں مطلب استائی ایک جگہ مل جائے، 1 مہینے کر لیتے کام، کہیں 2 مہینے، اس کے بعد پھر گھر پر رہتے ہیں۔ اللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور کرے۔ تھوڑا سا انتظار کاشف، مریم سے بات کر رہے ہیں، آسام سے ہمارے ساتھ ہیں۔ جی مریم، سوال بتائیے۔ السلام علیکم باجی، اور مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم۔ جی وعلیکم وعلیکم السلام۔ باجی وہ نماز پڑھنا، نماز حاجت اور نماز توبہ کیسے پڑھتے ہیں، اور کس ٹائم میں پڑھتے ہیں، اور کتنے رکعت پڑھنا ہے اسے، اور یہ نماز میں آرٹیفیشیل مطلب بینگل یہ سب پہننا جائز ہے یا نہیں ہے، اور لوہا کا انگوٹھی یہ سب؟ اور باجی یہ نماز سے اگر کوئی بھی انسان مطلب بھول سے جیسے کہ جھوٹ مطلب بول دیتے نماز سے بیٹھ کے، تو اس کو جیسے اللہ تعالیٰ سے اگر معافی مانگنا ہے وہ کیسے مانگا جاتا ہے، تو بتا دیجیے۔ جائے نماز کا کیا معاملہ ہے مریم؟
जो नमाज पढ़े, जैसे नमाज पढ़ने वक्त आदमी जैसे किसी से भी कोई भी इंसान से जैसे कोई पूछ रहा है तो झूठ बोल रहे, तो इसको झूठ जैसे बोल अगर रहे, उससे जी। मतलब अल्लाह ताला से माफी मांगनी है तो वो कैसे मांगा जाए? जी जी मौलाना साहब, देखिए, आप मुसल्ले पे खड़े होकर झूठ बोलें या बैठ के झूठ बोलें या मुसल्ले से अलग झूठ बोलें, झूठ तो झूठ ही है, गलत तो गलत ही है, चाहे आप उसको मस्जिद में आकर के बोलें या मस्जिद से बाहर बोलें। उससे तौबा करना चाहिए, इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, कबीरा गुनाहों में से, बड़े गुनाहों में से। जी। अब उन्होंने ये कहा कि नमाज पनाह, नमाज तौबा, नमाज हाजत का तरीक़ा क्या है, कब कब पढ़ी जाए? देखिए, इसकी 2 रकात की नीयत बांधेंगे। जो भी नफल नमाज आप पढ़ेंगे उसकी 2 रकात की नीयत बनती है एक सलाम के साथ में। कोशिश ये हो आपकी कि वो अवकात जिसमें आप ये नमाज पढ़ रहे हैं वो मकरूह अवकात ना हो, मकरूह अवकात में ना पढ़ें। जो मुस्तहब अवकात हैं, अच्छे अवकात हैं, उसमें आप नमाज पढ़ें, कोई हरज नहीं है। 2 रकात की नीयत बांधेंगे इसके। जी। काशिफ के आपने 3 सवाल सुने मौलाना साहब। पहला तो ये है कि दुकान छोटी है, ये बड़ी करना चाह रहे हैं। अब अगर छोटी दुकान है और चल रही है तो इसमें किस तरह से अल्लाह का शुक्र अदा करें? और जाहिर सी बात है कि इंसान को खूब से खूबतर की तलाश होती है, लेकिन पूरा मामला आपके सामने है, हिदायत और नसीहत क्या है? एक तो ये दुआ करें, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना चाहिए, चाहे आपके पास में 10 रुपये हों, चाहे 100 रुपये हों। देने वाला वही है, लेने वाला वही है। अल्लाह ने आपको छोटी सी दुकान दे रखी है, उस पर आप कनाअत भी करें। और ज़ाहिर सी बात है, इंसान की कोशिश होती है कि अपना ज़रिए माश को बेहतर से बेहतर बनाए, तो उसके लिए जो हलाल तरीक़े हैं उस हलाल तरीक़े को अपनाएं। और आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर आप कुरान शरीफ पढ़ना जानते हैं तो सूरह मुज़म्मिल रोज़ाना 3 मरतबा अपनी दुकान में बैठकर उसको पढ़ लिया करें। और या नाफ़िअ 100 मरतबा इसको पढ़ लिया करें। या अगर रोज़ाना ना पढ़ सकें तो किसी पानी की बोतल में दम करके इसको रख लें, अपनी दुकान में छींटा मार लिया करें, तो इंशाअल्लाह आपके माल में खूब नफ़ा भी होगा। और नफ़ा के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके कारोबार को अल्लाह ताला और वसी भी फरमाएगा। एक छोटी सी आपसे हिदायत या मशवरे की दरख्वास्त ये भी है मौलाना साहब कि अभी जैसे ये अपनी दुकान का एक्सटेंशन चाह रहे हैं, तोसी चाह रहे हैं, उसमें ये कहीं लोन ले लेते हैं, बैंक से कुछ कर्ज ले लेते हैं, सूद की आमेज़श हो जाना इनके कारोबार के खसारे या खुदा न खास्ता उसको नुकसान पहुंचाने का कितना सबब बन सकती है, इस पे आपकी हम हिदायत ज़रूर लेंगे। क्योंकि हम ये देखते हैं कि अगर कारोबार छोटा है लेकिन अल्लाह ने उसमें खैर रखी है तो उसी में कुछ रकम बचाकर, पसंदाज करके, वक्त को थोड़ा अपने हाथ में रखते हुए भी कुछ काम किए जा सकते हैं। आएंगे इस मौजू की तरफ। सफ़िया साहब आपसे मुखातिब है, फरमाइए सवाल क्या है? हेलो जी सफ़िया साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहन। हम निजामाबाद डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना से बात कर रहे हैं। जी जी, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए। हमारे शोहर को रोज ही सही नहीं लगती मैडम, 6 महीने काम करे तो 6 महीने बंद हो जाता काम उनका। जी, कुछ ऐसा ही मसला काशिफ के भाई का भी है मौलाना साहब, दोनों का हम सवाल साथ मिला लेते हैं। वहाँ भी यही है कि 2-3 महीने उनका रोज़गार रहता है, फिर वो घर पे बैठ जाते हैं। अवलन तो इन हज़रात से मेरी दरख्वास्त ये है कि इस्तिक़ामत की दुआ करें अपने लिए, इस्तिक़ामत की दुआ करें। एक चीज़ है मिल जाना, लेकिन उसका कंटिन्यू रहना ये एक अलग बात है। चीज़ें तो मिल जाती हैं लोगों को, लेकिन वो मुस्तकिल लोगों के पास में नहीं रहती। ऐसी कोई आदमी नमाज पढ़ ले, एक है कि मुस्तकिल आदमी नमाजी रहे, दोनों में बड़ा फ़र्क है। तो उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तिक़ामत की दुआ करते रहना चाहिए कि जो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको ईमान की, इस्लाम की, नमाज की या और चीज़ों की जो नेमतें अल्लाह ने दे रखी हैं वो हमारे पास में कंटिन्यू रहें, मुस्तकिल रहें। उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते रहें। और साथ ही साथ अगर आप इस्तिग़फ़ार की, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की, और ऐसे ही दरूद शरीफ की तस्बीहात सुबह शाम अगर आप मुकम्मल कर लेते हैं तो इसके बड़े फ़वाइद हैं। बीमारियों से शिफा मिलेगी, बरकत भी होगी, आपके गुनाह माफ़ होंगे, दर्जात बुलंद होंगे, बहुत सारे फ़वाइद इन तस्बीहात के अंदर मुज़मर है। शबाना लखीमपुर से बताइए बहन, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वो बरकातहू। ये एक सवाल हमारा ये है, हमारी बहन है 2 और उनकी शादी नहीं, आते हैं रिश्ते मगर रुकते नहीं है। और वो लोग भी पढ़ती, अम्मी हमारी बूढ़ी हो चुकी हैं, वो भी परेशान बहुत है। हम लोगों को उलझन नहीं मगर ये है फिक्र तो वही है। और कोई रिश्ते आते हैं रुकते नहीं, आप ऐसा कुछ बता दीजिए हम लोग भी पढ़ें तो रिश्ते वो रुके तो अम्मी भी हमारी फर्ज से अदा हो जाए। इंशाअल्लाह। थोड़ा
नाज़रीन, 2 कॉलर्स और हमारे साथ हैं। नजमा कोटा से हैं, अलीना साहबा थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे भी बात करेंगे। नजमा साहबा सवाल बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, मैं ये पूछ रही हूँ, जो नमाज से पहले वजू की नमाज होता है 2 रकात, सुन्नत है नफल चले जाती है। ये कौन से वक्त की नमाज है जिसका आप जिक्र कर रही हैं बहन? वजू की नमाज होता है ना, कहते हैं जो सुन्नत की 2 रकात वजू की नमाज होता है। वजू, तहियतुल वजू की बात कर रही हैं? हाँ हाँ हाँ। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। जी अलीना साहब, आप बताइए आपका आंटी अस्सलाम वालेकुम। आंटी, मुझे आप बहुत अच्छी लगती हो और आपका प्रोग्राम भी बहुत अच्छा लगता है। और आंटी, आप हमारे लिए दुआ करना। मैं इस बार 10th क्लास में हूँ, मेरा इस बार बोर्ड है। सभी नाजरीन से मेरा ये दरख्वास्त है कि सब मेरे लिए दुआ करें, और जितने भी मौलाना आते हैं सब मेरे लिए दुआ करें। और जो सालार अंकल है उनसे भी मेरा यही सवाल है, आंटी प्लीज आप पहुंचा देना कि वे मेरे लिए दुआ करें। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और उनकी बातें भी बहुत अच्छी लगती है। ठीक है आंटी? जी जरूर। और सालार आंटी भाई मेरी अम्मी से यकीनन बात सुन कर रहे लो। होंगे। जी जी हाँ अलीना, और कहिए। बाजी अस्सलाम वालेकुम, मैं अलीना की मम्मी बोल रही हूँ। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहन। जी बाजी, शुक्रिया, आप बहुत अच्छा मौजू कर रही हैं। बाजी मैं ये बोल रही हूँ, मुझे ख्वाब में औरतें चमकी हैं आज, के जाने के औरतें हैं, इसकी क्या ताबीर है ये बता दीजिए। और दूसरी बात, मुझे कल रात ख्वाब चमका है, जाने मेरे बड़े भाई मुझे ख्वाब में चमके हैं, कुर्ता उनका फटा हुआ है और पजामे से वो मतलब नंगे हैं। तो मुझे परेशानी बन रही है कि पजामा या लोअर कहाँ से ले। फिर हमने वो डेकलीन से लिया है, फिर हमने उन्हें पहना दिया वो। तो मैं बोल रही हूँ, मैंने कहा भाई तुम इधर क्यों चल रहे हैं, पता नहीं फिर वो इंसान फिर दोबारा वार कर दे जिसने आपको के ऊपर वार किया है, जाने के उन्हें फिर मतलब वो पकड़वा दिया उन्हें। तो ये बोल रहे हैं हमारे भाई कि वो हमारी परमिशन के बगैर नहीं छूटेंगे। ये मेरा बहन ये बताइए कि आपके भाई माशाल्लाह हयात हैं? जी माशाल्लाह, मेरे 4 भाई हैं बाजी। अच्छा, वो औरतें जो आपको ख्वाब में दिखी हैं वो किस रूप में दिखी हैं, कुछ कह रही हैं? बाजी मुझे ख्वाब में चमकी हैं कि जाने के मेरी मम्मी है एक, तो उनमें ठीक है, राब्ते में खलल आ रहा है। मौलाना साहब, इस ख्वाब की ताबीर क्या हो सकती है? देखिए, इन्होंने जो अपने ताल्लुक से ख्वाब देखा है, यानी औरत को जो ख्वाब में देखा है, अपनी वालदा को ख्वाब देखा है, उसमें इनको इस बात की तरफ इशारा किया जा रहा है कि जो एक औरतों के जो अपने उनके जो हालात होते हैं, यानी औरतपन जो होता है, पर्दा वगैरह जो होता है, आप उसके अंदर एहतियात बरतें, बेपर्दगी को और इन तमाम चीज़ों को आप बालाए ताक ना रखें, और औरत को वाकई अपने औरतपन के ही अंदर रहना चाहिए, इसमें इशारा है उनकी तरफ। और दूसरी बात जो उन्होंने अपने भाई के ताल्लुक़ से देखा है, कोई शख्स है जो उनके पर्दादरी कर रहा है, ऐब जोई कर रहा है और उनके पीछे पड़ा हुआ है, जो उनको रसुआ करना चाहता है, जलील करना चाहता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में 2 रकात नमाज पढ़ें, तौबा इस्तिग़फ़ार करें और हासिदीन की हसद से बचने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह आली में दुआ फरमाएं। जी, अलीना के लिए दुआ और तमाम उन बच्चों के लिए जिनके इम्तिहानात हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको भी कामयाब फरमाए, और दीगर बच्चे जो इम्तिहानात में बैठ रहे हैं, बैठने वाले हैं, किसी भी तरह के इम्तिहान दे रहे हैं, अल्लाह ताला उनको अच्छे नंबरात से कामयाब फरमाए। जी शबाना साहबा का सवाल था कि रिश्ते आते तो हैं लेकिन बात बनती नहीं है, क्या करें मौलाना साहब? मेरी दरख्वास्त ये है रिश्तों के ताल्लुक़ से कि जो हमारा जो स्टेटस है, जो हमारे जो आला मेयार हैं, उन मेयार में, उस स्टेटस में कहीं ना कहीं से हम लोगों को थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ कर लेना चाहिए, और बग़ैर कंप्रोमाइज़ के बात बनती नहीं है। हम 100% चाहें कि जनाब हमारे मेयार के अतबार से रिश्ता मिल जाए, तो ऐसा नहीं होता है। उसके लिए आप कोशिश करें, या लतीफ़ हो या लतीफ़ हो 300 मरतबा पढ़ लिया करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके मेयार के अतबार से कोई न कोई बेहतरीन रिश्ता आपको बहम फरमाएगा इंशाअल्लाह। अलाउद्दीन भाई फरमाइए, क्या सवाल है आपका? अलाउद्दीन साहब, हमें सुन पा रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई। जी आपका प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है, इतना अच्छा आपको लगता है सुनते जाएं सुनते जाएं। बहुत शुक्रिया भाई, अल्लाह ताला जी इसे जी सुन पा इस बेहतरीन जज़ा आपको दे। जी फरमाइए। आप अलाउद्दीन भाई, टीवी की आवाज बंद कर दीजिए, सवाल जी जी बताइए। जी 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 वो एक कर रहा था, वो जैसे कोई बाजार में आइटम 1000 का है, अब कोई आके बोलता है 700 800 में
अलाउद्दीन भाई टीवी की आवाज बंद कर दीजिए और अपना सवाल मुकम्मल कर लें। जी तो कर जो कोई 1000 का आइटम बाजार में है और कोई आके बोलता है मैं 700-800 में दे दूंगा, तो क्या लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, मैं जायज है नहीं है? अच्छा जी मौलाना साहब। देखिए, अगर वो सामान 1000 रुपए का है हाँ और वो आदमी 800 रुपए में आपको सामान ला करके दे रहा है, हाँ तो आयन मुमकिन है कि वो डुप्लीकेट हो सकता है, जी या उस सामान में कुछ कमी हो सकती है, या आयन मुमकिन है कि वो सामान वाकई 800 रुपये में मिलता है, 800 रुपये मिलता है, जहां वो पुश करके आए हुए हैं वो 1000 बतला रहा है, 200 रुपये मुनाफा ज़्यादा बतला रहा है, और ये आदमी जो आपको 800 रुपये में दे रहा है हो सकता है कि इसको आपको रियल रेट बतला रहा है उसका। तो दोनों मुमकिन है। जानबूझ करके इस तरह से काम करना और उस माल के कमी को, उसके नक्स को, उसके ऐब को छुपा करके किसी को बेचना, ये अच्छी बात नहीं। बिल्कुल। तो खरीदार को ये चाहिए कि वो छान फटक कर ले, तहकीक कर ले, और वो शख्स जो ज्यादा मुनाफा ले रहा है उसको तरजीह ना देते हुए वो शख्स जो कम मुनाफे पर लेकिन अपना सौदा बेचना चाह रहा है। आपको हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की मिसालें याद होंगी। वो अमूमन ये देखते थे कि आज जो सौदा खरीदा है, आज जो मेरे पास माल तिजारत है, उसको आज ही मैं कम मुनाफे पे बेच दूं, अल्लाह ताला उसमें ही बरकत दे देता था। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अब ये खरीदार के जहन पर और उसकी समझ पर भी मौकूफ़ है। आसाम से नगमा जी बताइए बहन, सवाल क्या है? आसाम से बोल रहे हैं नगमा। जी बोलिए नगमा साहब, फरमाइए क्या सवाल है? मेरे घर में अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बोलने का मेरा सवाल ये है कि मेरे घर में मेरा शौहर है या मेरा लड़का सब है, मेरा कोई परिवार फैमिली है, मेरे को कोई भी आपस में मिल्लत नहीं हो रहा है, और आपस में किसी को मिल्लत नहीं हो रहा है। और जी क्यों ऐसा होता है मौलाना साहब? घर के लोग आपस में ही जो है वो इत्तेफाक नहीं रखते, मिल्लत नहीं। उसकी सबसे बड़ी वजह सुकून के लिए दुआ कि कहीं न कहीं वो अपने आप को टटोलें, अपने आप को देखें कि हम उस परवरदिगार आलम को राज़ी करते हैं या नाराज़ कर रहे हैं, उनके आमाल क्या हैं, उनके किरदार क्या हैं, वो अल्लाह को मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। एक सबसे बड़ी बुनियादी वजह ये बन जाती है कि जब आप अल्लाह के बागी होंगे तो आपकी औलादें भी आपसे बगावत करेंगे, आपकी सवारी भी आपसे बगावत करेगी, और आपकी चीज़ें भी आपसे बगावत करेंगी, और उन तमाम चीज़ों को मुसख्खर करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। तो पहले आप जो रूठा हुआ है अल्लाह, आप पहले उसको मनाने की कोशिश करें, और उसके साथ साथ घर के अंदर इस काम को देखें कि क़ुव्वत बर्दाश्त लोगों के अंदर नहीं होता है। बात बात पर लड़ाई करना, झगड़ा करना, एक दूसरे को अपने ऊपर तरजीह न देना, ये भी एक बुनियादी वजह बन जाया करती है लड़ाई झगड़ों की। तो मेरी दरख्वास्त ये है कि ईसार से काम लें, गुस्सा न करें, और दूसरों की ज़रूरियात को अपनी ज़रूरियात पर फ़ौक़ियत दें। इस तरह से इंशाअल्लाह अज़ीज़ प्यार और मोहब्बत बढ़ेगी। और आपसे दरख्वास्त ये है कि जब आप खाना वगैरह बनाया करें तो या वदूदु 100 मरतबा पढ़कर खाने में दम करके सब बच्चों को, घर वालों को खिलाएं। इंशाअल्लाह प्यार और मोहब्बत लोगों में फ़रोग़ पाएगा। बिल्कुल मौलाना साहब, गुस्से के वक्त थोड़ा सा रुक जाओ, और जब इस तरह के मामलात हों, लड़ाई झगड़े का हो, या उस वक्त थोड़ा सा झुक जाओ, नरमी रवैये में अगर ले आए लोग, तहम्मुल जैसे कि अभी आपने कहा, बहुत ज़रूरत है उसकी भी। फरीना बताएं आपका सवाल क्या है? फरीना मैं सुन पा रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बाजी मेरा यही सवाल है, मेरे घर में लड़ाई बहुत होती है, आपस में अपने ही लोगों में लड़ाई बहुत होती है। बाजी आप लोग सबसे दरखास्त कह दीजिए लड़ाई ना हो, मौलाना साहब दुआ यही कर दीजिए। बहुत होती है, जिस कदर होती है इंसान परेशान हो गया बाजी, अंदर से गए टूट, अंदर से बहुत ज्यादा। हौसला रखिए बहन, हौसला रखिए। घर में फैमिली है। फरीना घर में कितने लोग हैं? घर में फैमिली है पूरी फैमिली में कितने लोग हैं? नंद भी रहती हैं, सास भी रहती हैं, ससुर भी रहते हैं, देवर देवरानी सब रहते हैं आपस में अपने ही लोग में प्यार नहीं लग जाते हैं, बहुत लड़ाई होती है। मौलाना साहब आपसे यही दुआ है कि मेरे घर में मेरा घर वैसे ही हो जब पहले की तरीके। जी मौलाना साहब।
अवलन तो मैं दुआ गो हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तरह के जो मुनाकशे हैं, लड़ाई झगड़े हैं, मेरा यही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन तमाम मुनाकशों से, झगड़ों से इन लोगों को महफूज फरमाए और आपस में प्यार और मोहब्बत पैदा फरमाए। और मुनाकशा और लड़ाई झगड़ा वाकई ये कितनी भी आपके पास में आमदनी क्यों ना हो, मालो दौलत क्यों ना हो, खाने पीने की चीज़ें वाफिर मिक़दार में मौजूद क्यों ना हो, ये उसके मज़े को ख़राब कर देता है और आपकी ज़िंदगी को और आपके सुकून को बिल्कुल तबाह बर्बाद कर देता है। तो घर में सुकून के लिए चाहिए कि लोग प्यार और मोहब्बत के साथ में रहें। मैं इस वक्त भी दुआ कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह आगे भी आपके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके घर के अंदर सुकून पैदा फरमाए। और आपसे ये दरख्वास्त ये है कि अगर कुरान शरीफ आप पढ़ना जानती हैं तो जुमे के दिन, जुमे की नमाज के बाद 3 मरतबा सूरतुल जुमा पढ़ें और सूरतुल जुमा पढ़ने के बाद में आप दुआ कर लिया करें अपने शौहर के लिए, अपने घर वालों के लिए, भाईचारगी के लिए और प्यार और मोहब्बत के लिए। और उसके साथ साथ या वाजिदु रोज़ाना 101 बार आप पढ़ लिया करें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि ये सारी बातें आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह ख़त्म होंगी। और आपसे मेरी दरख्वास्त ये है कि सब्र का दामन आप ना छोड़ें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ देर आयद लेकिन आपके साथ में कोई ना कोई इंसाफ का मामला ज़रूर होगा इंशाअल्लाह। हसीना साहब फरमाइए बहन, सवाल क्या? अस्सलाम वालेकुम दोनों मौलाना साहब का आपको भी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे से 3-4 सवाल है और पहले भी 1 हफ्ता पहले भी बात हुआ था। जी मौलाना साहब से दरखास्त चाहिए, मेरा दोनों बेटा अकील शकील है, दोनों के लिए नमाज पढ़ने के वो लोग के दिल में तौफीक अता फरमाए, दुआ कर दीजिए। एक बेटा अकील दुबई में है, उसका अभी 2 साल होने वाला है मई में, तो थोड़ा अच्छा जॉब के लिए, अच्छा जगह पर जॉब के लिए दुआ करते मौलाना साहब। अरे शकील बेटा नो, मेरा बेटा नो, देखिए ना वो बच्ची 26 साल हो गया, उसका मसाला निकाह भी कर दिया। आपके पहले भी बोले थे दान दहेज नहीं लिया है, मसाला बहुत अच्छी है, पढ़ी लिखी है। उसको 3 तारीख से एग्जाम है, कल से एग्जाम शुरू है, दुआ कर दीजिए नंबर अच्छा लाए। और ये शकील बेटा के लिए दुआ नाम करके दोनों बेटा की कर दीजिए। मौलाना साहब से ही दरखास्त है, थोड़ा भी बात नहीं सुनता है, उसका पापा भी नहीं। एक माँ हो के हम इतना ये लोग के कर दिया, जगह जमीन किन दिया, घर भी बनाए नहीं है। माशाल्लाह मैं माँ होके बहुत तकलीफ करके दोनों बेटा के हम पैर पर खड़ा किए, लेकिन मेरा बेटा अच्छा है, लेकिन थोड़ा भी बात नहीं समझता है। गुस्सा होना, समझेंगे मेरे वक्त को के साथ। बहुत दिल में होता है मेरा बेटा बात समझे, अच्छा है लेकिन थोड़ा बात नहीं समझता है। कोई भी अल्लाह के खाब नहीं दिल में। हाँ, हम लोग तो सिक्किम में रहते हैं, यहाँ पर है मस्जिद है, यहाँ अरबी में जाता है, अपना नमाज पढ़ने जाता है, जुम्मा के भेजते हैं, लेकिन उतना ध्यान नहीं देना है। हाँ चलिए गौर से सुने। जी मौलाना साहब, एक रूप ये भी है, ये भी सास हैं अपनी बहू के लिए, जैसे इन्होंने कहा कि ना इन्होंने जहेज के नाम पे कोई चीज़ ली, अब बहू का एग्ज़ाम है, अब उसके लिए ये फिक्रमंद है और दुआ कर रही है। तो दुनिया में अच्छे और बुरे सब लोग हैं। बुनियादी बात यही है, आज हर इंसान अपने हक के लिए आवाज़ उठाता है, या उसकी ये नज़र रहती है कि ये भी मुझे मिल जाए, वो भी मुझे मिल जाए, लेकिन मुझे क्या देना है किसी को, या मेरे फ़राइज़ क्या हैं, वहाँ नज़र नहीं जाती। जी तो माशाल्लाह सोच बहुत ही उम्दा है, और अपने बच्चों के ताल्लुक़ से, बहू के ताल्लुक़ से, और जो फ़िक्रमंदी है बच्चों के ताल्लुक़ से कि राह रास्त पर आ जाएं, सीधे रास्ते पर आ जाएं, हर माँ बाप की करीब सोच भी होती है, कोशिश भी होती है, और करना भी चाहिए। ये माँ बाप के फ़राइज़ में से है। मैं दुआ गो हूँ उनके बच्चों के लिए, उनकी बहू के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको अच्छे नंबरात से कामयाब फरमाए, उनके बच्चों के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको हिदायत दे, नमाज की तौफ़ीक़ दे। और गाहे बगाहे आपको समझाना चाहिए और कहते रहना चाहिए, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। आप नसीहत कहते रहें, बुज़ुर्गों के वाक़यात को सुनाते रहें, और कभी कभार इस तरह की दीनी किताबें अगर पढ़ी जा सकें आपके घर के अंदर तो आप ख़ुद पढ़ के सुना दें, या अपने बेटे को, बहू को बोलें कि भाई लोगों के दरमियान में बैठ करके उस किताब को पढ़ कर सुनाएँ, तो इंशाअल्लाह इससे माहौल चेंज होगा और फिर दीनी मिजाज और दीनी माहौल पैदा होगा। शहनाज साहब फरमाइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम बाजी, मौलाना साहब को भी सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, मेरे को उलझन बेचैनी बहुत होती, सर में तकलीफ, जिस्म में तकलीफ, और मियाँ बीवी भी ना इत्तेफाकी, घर में ना इत्तेफाकी बहुत होती, घर में सुकून नहीं लगता है, घर में खैर बरकत नहीं है हमारे। ये तीसरा सवाल है जो घर की नाइत्तेफाकी से मुताल्लिक़ आ रहा है। मौलाना साहब आप ये देख लें कि ये घर घर की कहानी हो गई है, किसी न किसी मामले पर घर वालों के ना मिजाज मिलता है, ना दिल मिलते हैं, ना ख्यालात मिलते हैं। अब लोगों की शिकायतें आती हैं, भी कारोबार में बरकत नहीं है, घर में बरकत नहीं है, फलां चीज़ में बरकत नहीं है।
جب ہماری پوری توجہ لڑائی جھگڑے پر ہوگی، خرافات پر ہوگی اور اپنے انا پر ہوگی تو خیر و برکت کہاں سے آئے گی؟ خیر و برکت لانے کے لیے اور پیدا کرنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ مناقشے سے، لڑائی جھگڑے سے انسان اپنے آپ کو دور رکھے۔ طرفین سے باتیں ہوتی ہیں، اور اگر شوہر کوئی بات کہتا ہے اور وہ برداشت کرنے کے لائق ہے تو اس کو برداشت کرنا چاہیے، اس جگہ سے ہٹ جانا چاہیے۔ بیوی اگر کوئی بات کہتی ہے تو شوہر کو بھی اپنے اندر قوت برداشت پیدا کر لینا چاہیے، اس بات کو نظر انداز کر لینا چاہیے یا وہاں سے تھوڑی دیر کے لیے ہٹ جانا چاہیے۔ اگر روز بروز اس طرح سے جھگڑے ہوتے رہیں گے تو اس کا ایک منفی اثر بچوں پر پڑتا ہے، بچوں پر پڑتا ہے۔ پھر بچے بھی آپ کے آگے چل کر کے نافرمان ہوں گے، نہ وہ باپ کی بات سنیں گے، نہ وہ ماں کی بات سنیں گے، دونوں کی نافرمانی کریں گے، اس لیے کہ آپ دونوں کی لڑائی سے ان لوگوں کے دل میں جو عظمت و تقدس تھا ماں باپ کا وہ ختم ہو چکا ہے، پامال ہو چکا ہے۔ اس لیے کم سے کم اپنے بچوں کے خاطر اس طرح کے معاملات کو بچوں کے سامنے نہیں کرنا چاہیے، لڑائی جھگڑوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جی، بارہ بنکی سے شاہانہ، فرمائیے بہن، سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا صاحب کو اللہ پاک کو آپ لوگوں کو جزائے خیر دے، آپ لوگوں کی دعا میں تاثیر دے باجی۔ آمین آمین بہن، ثم آمین۔ باجی میرا بہت سوال ہے، بہت گہرا ہے۔ جی ہماری امی کا کل روڈ پہ ٹہلنے گئی تھی تو اپنی امی کے ساتھی میں سے ہماری امی کا ایسا ایکسیڈنٹ ہو گیا کہ ہماری امی نالے کے اندر تھی، ہمارے ہاتھ سے ہاتھ چھوڑ گیا ہماری امی کا۔ مطلب یہ آپ نے خواب میں دیکھا ہے یا سچ مچ ہوا ہے؟ جی نہیں، جی اصلیت میں ہماری امی کی بہت طبیعت خراب ہے، آپ دعا کریے گا۔ ہمیں آپ کا مسئلہ یاد رہتا ہے شاہانہ، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے۔ جی میری امی کی بہت چوٹ آ گئی سر میں۔ اللہ جی تعالیٰ وہ مولانا صاحب بھی ہماری امی مولانا جاڑے بھر نماز نہیں پڑھ پائی ہیں، بندروں کا خواب بہت دیکھتی ہیں باجی۔ بہتر، اللہ رب العزت ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے، اور جو بھی تکالیف اور پریشانیاں ہیں اچھی باجی آپ بات کر لیجیے۔ جی بات کرائیے۔ آمین مولانا صاحب، آمین۔ ذرا ان سے بات کر لیں، جی۔ ان کے دل کو تسلی بھی ہو جائے گی اور زخموں پہ مرہم بھی لگ جائے گا۔ جی بتائیے بہن، سوال کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ مولانا صاحب ہم خواب بہت دیکھتے ہیں، پرسوں بندروں کا خواب دیکھا ہم کو۔ جی جی بہن، ٹھیک ہے۔ کوشش یہ کریں کہ سونے کے لیے باوضو سویا کریں، اور اگر سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، چاروں قل وغیرہ یاد ہیں تو یا اس کو پڑھ کر کے اور ہاتھوں میں دم کر کے پورے باڈی پر، بدن پر اس کو پھیر لیا کریں۔ اور ان کے لیے میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے۔ اور لفظ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس کو کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ العزیز جو بھی بیماری ان کو لاحق ہوئی ہے، جو ایکسیڈنٹ ہوا ہے، انشاءاللہ اس سے جلد ان کو نجات ملے گی۔ جی مولانا صاحب، اس دوران کے کچھ اور کالز ہم تک پہنچے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے جگہ بہت کم رہ گئی ہے۔ خاص طور پر ہم جوائنٹ فیملیز کی بات کرتے ہیں، یا اگر جوائنٹ فیملیز میں نہیں بھی ہیں، دور بھی ہیں، پھر بھی دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی، گھر کے معاملات میں یا گھر کے امور میں اپنی رائے تھوپنا، اپنا مشورہ دینا، کسی کو ورغلانا، کسی کو بہکانا، اچھے بھلے رشتوں کو برباد کرنا، یہ اللہ کے نزدیک کتنا گناہ ہے؟ حرص اور طمع اور ایسے ہی ایثار اگر آپ کے اندر نہیں ہے، حرص و طمع اس کی جگہ آ جاتا ہے تو لازمی بات ہے کہ پھر آپ دوسرے کو دیکھ کر کے برداشت نہیں کر پائیں گے۔ اس کے اسٹیٹس کو دیکھ کر، اس کے کھان پین کو دیکھ کر، اس کے مقام اور عہدے کو دیکھ کر کے، اس کے کپڑوں کو دیکھ کے، اس کو گاڑی گھوڑے کو دیکھ کر کے آپ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ لیکن اگر آپ کے اندر ایثار ہوگا اور آپ یہ چاہیں گے کہ نہیں ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اللہ نے اس کو دیا ہے تو استعمال کر رہا ہے، اللہ نے اس کو عہدے دیے ہیں اور طاقت دیا ہے، قوت دیا، ساری چیزیں ہیں، اگر آپ یہ سوچ لیں کہ نہیں جناب اللہ تعالیٰ اسے چھین لے اور چھین کر کے یہ ہمارے پاس میں آ جائے، حسد اس کی جگہ میں آ جائے آپ کے دل کے اندر کہ یہ مال اس کے پاس میں نہ رہے، ہمارے پاس میں آ جائے، اور پھر اس کے چھیننے کے، اس کو خراب کرنے کے چکر میں آپ پڑ جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ اپنے آپ کو پریشانی میں ڈالیں گے اور اگلے شخص کو بھی آپ پریشانی میں ڈالیں گے۔ تو ایثار بہت ضروری چیز ہے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور ناظرین کی رہنمائی کے لیے۔ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی تو مل کر اجازت لیتے ہیں ناظرین، تو اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔